बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, मैं यही कहूंगी कि अल्लाह पाक की बारगाह में मेरे इस छोटे से एफर्ट में आपका सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक और शेयर बहुत ही हेल्पिंग होगा और अल्लाह पाक आपको भी इसके लिए जज़ाए खैर दे, आमीन। तो जो 2000 सब्सक्राइबर्स पर मैंने गिव अवे अनाउंस किया है, इंशाल्लाह उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि आप भी एक अच्छे से गिव अवे के लिए विनर बन सकें। तो चलिए जी शुरू करते हैं आज की वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का आज भी एक बहुत खूबसूरत दिन है और आज के दिन भी अल्लाह पाक आप पर अपना फजल और करम ऐसे ही कायम रखे, आमीन। आज जिस मौजू पर मैं एक छोटी सी गुफ्तगू आपसे करना चाह रही थी वो मौजू है कि वो कौन सी ऐसी अखलाकी बुराई है जो बाकी तमाम हमारी अखलाकी बुराइयों की जड़ है। और इस बुराई को अगर हम खत्म कर दें अपनी जिंदगी में से तो बहुत सी बुराइयां खुद ब खुद हमारी जिंदगी में से खत्म हो जाएंगी। क्योंकि ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो ये कह सके कि वो 100% परफेक्ट है। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका एक ऐसी ज़ात है जिसे अल्लाह पाक ने बिल्कुल परफेक्ट बनाया, जिसके अंदर अल्लाह पाक ने ना अखलाकी तौर पर ना ज़ाहिरी तौर पर किसी तरह की कोई कमी नहीं छोड़ी कि हम कह सकें कि हमें कोई ऐसी चीज नजर आई कि हम कह सकें कि अल्लाह पाक ने कोई कमी इसमें रखी। एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाहिद ज़ात ग्रामी ऐसी ज़ात है और हम अपने अंदर वो ऐसी कौन सी अखलाकी बुराई है जिसे अगर हम खत्म कर दें तो हमारी बाकी बुराइयां जो हैं वो खुद ब खुद खत्म होती चली जाएंगी। वो एक अखलाकी बुराई है जिसका नाम है झूठ। अगर हम अपनी जिंदगी में से झूठ को खत्म कर दें, जो हम अक्सर और बेशतर बहुत से मामलात में बोलते हैं, चाहते हुए ना चाहते हुए भी, कभी इंटेंशनली कभी अनइंटेंशनली, किसी ना किसी मोड पर रोजाना की बेसिस पर कभी कभी या जैसे भी हमारी आदत है। झूठ एक ऐसी आदत है जिसे अगर हम अपनी जिंदगी में से खत्म कर दें तो हमारी अखलाकी बुराइयां जो बाकी हमारे अंदर मौजूद हैं वो खुद ब खुद खत्म हो जाएंगी। क्योंकि झूठ एक ऐसी बीमारी है जो इंसान के अंदर बहुत सी बीमारियों को जन्म देती है, जो इंसान के अंदर बहुत सी बुराइयों को जन्म देती है। क्योंकि जब हम किसी भी मामले के ऊपर हमसे कुछ पूछा जाता है या हम कुछ बताते हैं तो हम झूठ बोलते हैं। इसका मतलब क्या है? या तो हम किसी चीज को छुपा रहे हैं या हम कोई काम ऐसा कर रहे हैं जो हम बताना नहीं चाहते और जब हमसे पूछा जाए हम झूठ बोल देते हैं। और भी बहुत सी चीजें हैं और भी बहुत सी बातें हैं। और कुछ लोग तो बिला मकसद के भी झूठ बोलते हैं, जिसका कोई मकसद नहीं होता, जिसकी कोई वजह नहीं होती। और यही आदत जो है अगर बचपन से डेवलप हुई है तो वो बड़े होते होते अगर इस आदत को खत्म ना किया जाए तो बड़े होते होते ये आदत इतनी मजबूत हो जाती है कि आप बड़े आसानी से कोई भी झूठ बोल देते हैं। आपसे किसी भी किस्म की यानी हम हमें कोई भी उसके अंदर फिर शर्म महसूस नहीं होती। हम बड़ी आसानी से झूठ बोल देते हैं किसी भी मामले में। इवन ऐसी चीजों में भी झूठ बोल देते हैं जिनका कोई मकसद नहीं होता, जिनकी कोई वजह नहीं होती। मसलन अगर दरवाजे पे कोई आया, आप अंदर बैठे भी हुए हैं तो आप अपने बच्चों की भी तरबियत फिर ऐसी कर रहे होते हैं कि आप उनको कहते हैं कि उनको कह दो जाके कि हम घर पे नहीं है। ये क्या है? या आप बच्चों की भी आप तरबियत कर रहे हैं झूठ बोलने की। जो आप खुद कर रहे हैं वही आगे आपकी औलाद भी करेगी। और अगर आप और भी बहुत से मामलात हैं, ऑफिस से लेट हो गए या घरों में कोई प्रॉब्लम है, तो आप किसी भी मामले में झूठ बोल रहे हैं। बेहतर ये होता है कि अगर आपने कोई बात शेयर नहीं करनी है, अगर आपको कोई मामला जो है वो नहीं चलाना है, कोई भी वजह है, तो उस पर झूठ बोलने के बजाय आप किसी मसलहत से काम ले लें। लेकिन जितना हो सके हद दर्जा झूठ बोलने से गुरेज करें, क्योंकि झूठ एक ऐसी अखलाकी बुराई है जो बाकी तमाम बुराइयों की जड़ है। जब हम एक झूठ बोलते हैं तो उसको छुपाने के लिए हमें 100 झूठ और बोलने पड़ते हैं, क्योंकि झूठ जो है इसके पैर नहीं होते। आप जब भी झूठ बोलेंगे
اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ جھوٹ کبھی پتہ نہیں چلے گا تو ایسا نہیں ہوتا. آج نہیں، کل نہیں، پرسوں نہیں، کبھی نہ کبھی کوئی ٹائم ایسا آ ہی جاتا ہے کہ وہ جھوٹ جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے. اور پھر انسان اپنے گھر میں، اپنے باہری معاملات میں کہیں نہ کہیں پہ اسے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ جھوٹ کبھی چھپا رہ ہی نہیں سکتا. اللہ پاک نے اسے سخت ناپسند فرمایا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سخت ناپسند فرمایا ہے. اس کی سب سے بڑی مثال ایک یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ان کے پاس ایک شخص آیا. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں لیکن میرے اندر بہت سی برائیاں ہیں، بہت سی اخلاقی برائیاں ہیں. میں زنا بھی کرتا ہوں، میں شراب بھی پیتا ہوں، میں جھوٹ بھی بولتا ہوں، میں چوری بھی کر لیتا ہوں اگر ضرورت پڑے تو آپ بتائیے کہ میں کون سی ایسی برائی چھوڑ دوں اور اسلام قبول کروں کہ اللہ پاک مجھے معاف کر دے اور اللہ پہ اسلام کو قبول فرمائے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو کہا کہ تم صرف ایک برائی چھوڑ دو. تو اس نے بولا کہ یا رسول اللہ کون سی ایسی برائی ہے جو میں چھوڑ دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم صرف جھوٹ بولنا چھوڑ دو. اور اس کے بعد جب وہ شخص، اس نے وعدہ کر لیا، اس نے کہا یا رسول اللہ آج کے بعد میں جھوٹ نہیں بولوں گا. اس کے بعد جب وہ شخص گھر گیا تو جب اس کے دن کی شروعات ہوئی، جو اس کے روزمرہ کے معمولات تھے، جیسے زنا کرنا، جیسے شراب پینا، جیسے چوریاں کرنا، ایک ایک کر کے جب اسے عورت نے اپنی طرف بلایا، اس نے سوچا، پہلے اس نے سوچا کہ میں جاؤں، پھر اس نے سوچا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے سوال کریں گے کہ کیا میں نے یہ حرکت کی ہے تو میں جھوٹ نہیں بول سکتا. اس نے اس چیز کو منع کر دیا. پھر جب اس کے دل میں آیا کہ میں شراب پیوں، پھر اس نے سوچا کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے سوال کریں گے کہ کیا میں نے شراب پی ہے تو میں جھوٹ کیسے بولوں گا، اور یا کسی اور کو پتہ چلے گا تو میں جھوٹ کیسے بولوں گا. تو اس نے اس عادت کو بھی چھوڑ دیا. پھر جب اس نے چوری کی طرف اس کے طبیعت مائل ہوئی، پھر اس کے دل میں خیال آیا کہ مجھ سے جب سوال کیا جائے گا کہ آیا یہ چوری میں نے کی ہے تو میں تو وعدہ کر چکا ہوں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا. تو اس نے اس چیز سے بھی گریز کیا، اس کی یہ عادت بھی چھوٹ گئی. تو اب یہاں سے اندازہ لگائیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذہانت کا، ان کی دور اندیشی کا، کہ انہوں نے صرف ایک اخلاقی برائی چھوڑنے کا کہا کہ جھوٹ بولنا چھوڑ دو، تو اس انسان کی ساری اخلاقی برائیاں خود بخود ٹھیک ہو گئی. تو ہمیں یہ چاہیے ہماری زندگی میں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری جتنی بھی اخلاقی برائیاں ہیں وہ ختم ہو جائیں، ہم نیکی کے راستے پر پورے ایمان سے، پورے دل کے ساتھ چلیں، تو ایک عادت جو جھوٹ کی عادت ہے، جو ہم بلا وجہ بھی بولتے ہیں بغیر کسی مقصد کے، جو کسی چیز کو چھپانے کے لیے یا کسی معاملے کو چھپانے کے لیے بھی بولتے ہیں، کیونکہ جھوٹ کسی صورت بھی جھوٹ بولنے کی معافی نہیں ہے. یہ کبھی نہ کبھی سامنے آ ہی جاتا ہے، جلدی آ جائے، دیر سے آ جائے، یہ کبھی بھی چھپا نہیں رہتا. اور ایک جھوٹ چھپانے کے لیے پھر آپ کو بارہا ہزاروں جھوٹ اور بولنے پڑتے ہیں. جھوٹ صرف اس صورت میں جائز ہے جب کہیں پہ کوئی جھگڑا ختم کروانا ہو، کوئی ایسا جھگڑا، یا کسی میاں بیوی کے درمیان کوئی صلح صفائی کروانی ہو، کسی مصلحت کے تحت، کسی ایسی مصلحت کے تحت جہاں پہ کہیں پہ کوئی جھگڑا، کوئی لڑائی ختم کروانی ہو، اسپیشلی کسی میاں بیوی کے درمیان، یا کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ کوئی زیادہ لڑائی جھگڑے کا خطرہ ہو. ادروائز جھوٹ کی کہیں بھی کوئی معافی نہیں ہے. مجھے امید ہے آپ کو آج کی یہ چھوٹی سی بات پسند آئی ہوگی. اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے. اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو. اور 2K سبسکرائبرز پر جو میں نے گیو اوے اناؤنس کیا ہے اس کو ون کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے اور اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.